यहाँ मंडी उगोरी और बकरे बड़े बड़े आपको दिखाते हैं रुडो और बड़े बड़े खूबसूरत है। अभी जवाद भाई के साथ पश्तो सीख रहे हैं। हाँ इंशाल्लाह रू दे पख्तो इज़्ज़ा कई और ढेर कोशिश की चीज़ें पख्तो इज़्ज़ा कम और हम इसको सिखा रहे हैं उस्ताद हैं हम इसके। और बाकी जो है ना आपको मंडी का विजिट कराते हैं, रेट वगैरह भी आज बताएंगे और जवाद भी आपको पूरी मंडी पश्तो में बताऊंगा इंशाल्लाह नन बदता उस्ताद पूरा द मंडे विजिट कॉम चिता उस्ताद रेटुनु पता लगी और दल का जनावर गोरी किस्म जनावर रागली दी माशाल्लाह। तो द शौकी सड़ी द पारा को ये वीडियो दा और वीडियो तर आखिर पूरे ऊपर इंशाल्लाह नन बताओ सब पूरा द मंडे विजिट कर दो इंशाल्लाह। बहुत बहुत जानवर आपको दिखाएंगे, बड़े और छोटे। और कुछ पश्तो में ये बातें करेगा और कुछ मैं उर्दू में करूँगा। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह से और ऐसा ऐसा पश्तो सीखेंगे जवाद भाई से और मैं इसको सराकी सिखा रहा हूँ जवाद भाई को। ये मेरा उस्ताद है, मैं इसका उस्ताद बनूंगा। और मंडी आपको दिखाते हैं, इसमें हर तरह का जानवर इंशाल्लाह से। और गट वीडियो जोड़ो आखिर पूरे गोर इंशाल्लाह खाते के बताओ सब हर रंग मालूमाती दरको मालूमात कम दरको इंशाल्लाह। बस सही हो गया, ओके हो गया इंशाल्लाह से। बाकी और चीजें आपको दिखाते हैं, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रुनो ज़ता सतनन दे मंडे द घटो जनावर न शोरो कोम द सारोना और दे रेट दे के सिर्फ स खसीम दी खसदा ब्रीडर दी दाता सुगोरी कना लक द मंडे रेट देर ज्यादा तेज हुई। अस्सलाम वालेकुम, क्या मोल लगा है इसका? 1,20,000 होए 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 1,20,000 रुपए कत का मत गोर। दूसरे का क्या लगा है ब्रा? 1,20,000 दाम दे यो लक्षल जरा दाम गोरा यो लक्षल जरा। असल की खबर अदा मंडे डीर वसी डीर घटा दा खुदलता रेटून चे कम दे कना डीर हाई शेली नो बेहतरीन खबर अदा च तासु द साबिर भाई फार्म सर डायरेक्ट राबता कोई कना नो दा ज गारंटी वे दा मंडे दशीस गारंटी और जिम्मेवारी नालू मंगवाली ची कि हर रंग माल राजी हर रंग बीमार हो सब। और द साबिर भाई फार्म ने तासु माल अली दादर तज शर्तियन वेम च द मंडे और द गदा रेट के डीर घट फर्क थे उधर अलता रेट मुनासिब मिलावी कि साबिर भाई सरा जखपल हम डेरा घटा सौदा दर 25-30 लाख कोम खो साबिर भाई न कोम दागी यो घटा वजह दादा ची मुंग द रेट मुनासिब मिलोजी उस दाता सो कत दा 1,20,000 रुपए दे मोल होई द दीम 1,20,000 होई सही दा दोस्त गोरे। इसका क्या कीमत है जी? इसका 90,000 दो गोरा दा दो खेद 90,000 रुपए दे कीमत होई नो तासु खपल दा कबूल श इंशाल्लाह। नूर दा गोरा दा खसी दी खा द्रे खसी क्या मोल है इसका? जोड़िया एक के बगैर 90,000 दो गोरा यो 90,000 रुपए दगा वही नो द देना बेस्ट ऑप्शन था सर दा दे चे द साबिर भाई फार्म तराजी अलता हर रंग वेराइटी और द रेट चिकम दे रेट जिम्मेवारी दे इंशाल्लाह। रेट साबिर भाई सर चिकम दे आ मंडे की निश्चित था सो कत खस्ता खस्ता छेले दिखा रहे हो और दूसरे आपको दिखाता हूँ बड़े वाले और गाट भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। खस्ता और गाट ठीक है। ये देखें माशाल्लाह बहुत खस्ता। ये देखें गाट है। इससे भी और गाट आपको दिखाता हूँ। बहुत खस्ता है माशाल्लाह। ये देखो मेला लगा हुआ है। ये बड़ा बकरा है माशाल्लाह, बहुत प्यारा बकरा है। मेला लगा हुआ मंडी में, ये देखें ना ये बकरा है। ये देखें माशाल्लाह से। और इंशाल्लाह खस्ता खरसा अरजान चेले इंशाल्लाह से मिलेगा हमारे पास। और आपको हमारे फार्म से जितना भी जानवर चाहिए खस्ता खरसा और अरजान आपको मिलेगा बिल्कुल मुनासिब प्राइस में। और बड़ा बकरा लोग है, छोटा लोग है, हर तरह का इंशाल्लाह से आपको मिल जाएगा। और ये चीज़ें आप देख सकते हैं और भी जानवर मैंने आपको दिखाने हैं। दागोरी तो सजन डेर वीआईपी किस्म के नारान खेमा खदा गोरी माशाल्लाह दा गोरी से अच्छा लगी नु तासो ब्या साबिर भाई राबता कोले शी जमा नंबर बम चली दा तासो कते शीखा माशाल्लाह गोरा दा लोड चीली चिकन दा गोरा माशाल्लाह दा लोड दा गड़ चीली माशाल्लाह दा गोरा
سم بلا ده ماشاءالله ها دا وګورئ ماشاءالله دا ټول چیلي چې کم دی دا وګورئ ماشاءالله دا وګورئ دا ټول غټ غټ چیلي چې کم دي تاسو ته مونږه د دې د وجې نه ښایو چې ستاسو شوق روچت شي دا وګوره ماشاءالله خسته توتی شکل کې مکمل توتی شکل کې ماشاءالله ماشاءالله ډېر زیات خسته دغه دی یا ډېر A1 ها دا تاسو کته شي ګوري ها صابر بھائی دا وګوره صابر بھائی پښتو بول پښتو دا وګوره ماشاءالله دا جالر وګوره خسته خسته ها ये माशाल्लाह झालर वाला ये واقعي یا ډېر وی پی وګوره کیمرا کې پورا نه راځي نو बड़ा बकरा माशाल्लाह ماشاءالله دا هایټ وګورئ دا جالر وګورئ صابر بھائی دا صابر بھائی په قد دے صابر بھائی کی برابر ہے یہ دیکھ ماشاءالله दाता में बूढ़ा دا ګورئ دا تاسو مونږه دا اب لګ دغه خایو کنه اب لګ شیرا پرنٹ مختلف ټیډیو ګوري پکې دا ټول د منډه وزټ په درته کوم ان شاء الله دا ګوره ماشاءالله دا صابر بھائی سره دا اب لګ بچیو ګوره ये रूड़ो खस्ता खस्ता بالکل توتی شکل ها ये देखो ماشاءالله खस्ता खस्ता है واقعي خبره ده خسته چيلې ده یار ماشاءالله इसका छोटा सा मुंह है और वाइट टांग है ماشاءالله और ماشاءالله ये दिखाओ उधर दिखाओ دا ګوره خدا نرانو ګوري ماشاءالله دا تاسو صابر بای فارم ته هر ټیم وزټ کولی شي دا خو د کلو خلکو منډو ته مال راویستی دی دلته ستاسو سودا ډېره ګرانه ده هاي ریټونه دي خو چې کله هم راځئ د صابر بای فارم ته راشي په سونو تعداد کې به تاسو سره انشاءالله دا وګوره ماشاءالله دا ये भी खस्ता खस्ता دا هم خسته دی خوبصورت صابر بای دا ये चार दांत है چار دان دی وګوره ماشاءالله बड़ा یار बकरा माशाल्लाह अच्छे ماشاءالله ماشاءالله څومره اکټیو دی ورته وګورئ جالر ته وګورئ प्यारा बकरा और माशाल्लाह دا وګوره دی بالکل توتی مخې دی ماشاءالله ډېر وی बहुत अच्छा छेला है बहुत प्यारा है دور صابر بھائی پشتو میں بولو हाँ پشتو میں بولو होता है तो ये खस्ता खस्ता خسته خسته ماشاءالله صابر بھائی د پښتو کوشش کوي ان شاء الله زده کوي دا اوس وګورئ دا او اتو میاشتو بچی دي چې دا چا لګي لکه دی کې دا ناران دي ټول اختر د پاره تیاریږي دا مختلف ماړه دلته به تاسو ته هر رنګ ان شاء الله نسل کې دا شیلی ملاویږي دا وګورئ ماشاءالله تاسو چې وزټ وکړئ بیا بل رنګ خبره ده کیمرې مخامخ بل رنګ خبره ده او ان شاء الله تاسو ته وی پی شي نه زه ښه منم ها रूड़ो ये खस्ता खस्ता है बहुत خسته خسته دا ګوره صابر بھائی مرته وای دا ټول اختر د پاره که څوک تیاری کنه ان شاء الله نو یو لاټ ته خسته لاټ ته ماشاءالله بالکل ټول تک سپین دا ګوره دا بلک پرنٹ کی دي دا ګورئ دا ګوره ماشاءالله دا ګوره دا ګورئ ماشاءالله ها ټول یو پکې صرف ابلک پرنٹ کې دی دا مخې دغه دی نور ټول سپین راجن پوری دي تاسو کته شي دا ګوره ماشاءالله دا ګوره ماشاءالله دا تاسو ګورئ دا کیا مال ہے بھائی 45 دا اوس ګوره 45,000 روپۍ وي دا د اووه اتو میاشتو دي ښه بلکې دا توب هم ني یاره د اووه شپږو دي دا فی دانه 45,000 روپۍ دی وي ښه